बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। 2 दिन के वक्फे के बाद हाजिर हूं आपकी खिदमत में। एक दिन तो वो लाइट वाला मसला हो गया था पूरे मुल्क में, और कल जो है वो कोई तकनीकी मामलात हो गए थे। वीडियो रिकॉर्ड की हुई थी, वो बीच में ही रह गई, वो अपलोड नहीं हो सकी। तो माजरत खा हूँ। आप लोगों की मोहब्बत है कि याद रखते हैं मुझे, मैसेजेस करते हैं, कमेंट्स करते हैं। और आज 25 तारीख 11:30 बजे के करीब तकरीबन मैं ये व्लॉग जो है ये रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। और ज़ाहिर है ये 26 को अपलोड होगा, तो फिर गुज़श्ता रोज़ ही इस्तेमाल करूँगा मैं कि गुज़श्ता रोज़ पूरा दिन जो है टीवी चैनल्स पे फवाद चौधरी साहब ले गए, गिरफ्तार हुए, फिर क्या क्या होता रहा। बहुत सारे कानूनी निकात सामने आए हैं इस केस में कि जनाब अंग्रेज़ों के दौर का कानून है जिसके तहत पकड़ लिया है, और फिर ये दफ़ा लगती थी, ये दफ़ा नहीं लगती थी। फिर हाई कोर्ट का हुक्म कि जनाब पेश किया जाए, पेश नहीं किया गया। और क्या हाई कोर्ट के किसी हुक्म को नज़रअंदाज किया जा सकता है? अगर किया जा सकता है तो किन हालात में किया जा सकता है? और फिर क्या फवाद चौधरी साहब पहला खतरा हैं, यानी कि वो बारिश का, और इसके बाद फिर कुछ बारिश होने वाली है, यानी फवाद चौधरी साहब के खिलाफ जो मुकदमा है, क्या ये बारिश का पहला खतरा है, ऐसे कह लें। और फिर खान साहब की बारी कब आनी है, और मोहसिन नकवी साहब क्यों इन्हें अखा च रड़क रहे हैं। ये मोहसिन नकवी साहब का मामला ना सारा जिहड़ा होया। और फिर जो कल के व्लॉग में जो अपलोड नहीं हो सका, ज़ाहिर एक बड़ा अहम इशू बना हुआ है कि इमरान खान साहब ने जनाब इद्दत के दौरान जो है वो निकाह किया, यानी बुशरा बीबी की इद्दत पूरी नहीं हुई थी तो इन्होंने निकाह किया। ये इनके मुफ्ती मोहम्मद सईद खान साहब हैं, इनकी कोर कमेटी के मेंबर हैं पीटीआई के, और उन्होंने निकाह पढ़ाया था। तो इद्दत के दौरान, यानी इद्दत की मुद्दत पूरी ना हो उस दौरान अगर शादी हो जाती है तो उस निकाह की क्या कानूनी हैसियत है, और फिर पाकिस्तान में उसे क्या सज़ा दी जा सकती है। ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत अदालती फैसले इस हवाले से क्या कहते हैं, इन मामलात पे बात करेंगे। सबसे पहले जनाब फवाद चौधरी साहब को 2 रोज़ा रिमांड पर जो इस्लामाबाद की अदालत है उसने कोसार पुलिस के हवाले कर दिए, यानी अब वो इस्लामाबाद पुलिस की तहवील में है। फवाद चौधरी साहब के खिलाफ इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी जो हैं उनकी दरखास्त पर थाना कोसार में मुकदमा दर्ज हुआ, और उसमें जो दफ़ा है ताज़ीरात पाकिस्तान की 124A वो भी लगाई गई है, और उम्र कैद तक की सज़ा जो है इस दफ़ा के तहत दी जा सकती है। ये दफ़ा क्या है ये हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। इसके मुताबिक जनाब अगर कोई शख्स इश्तियाल अंगेज़ी करता है, गुस्सा दिलाता है, बगावत पर उकसाता है, वफाकी हुकूमत या सूबाई हुकूमत की मशीनरी के ख़िलाफ़ बगावत पर उकसाता है, हुकूमतों के ख़िलाफ़, ये हुकूमत की बात हो रही है, तो जनाब उसको इस दफ़ा के तहत धर लिया जाएगा। ये काबिल दस्तंदाजी पुलिस जुर्म है। तो इस पे जनाब बड़ा शोर मचा हुआ है कि जनाब ये तो इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ तो बात करना तो हुकूमत के ख़िलाफ़ नहीं है, वो अलग चीज़ है। हुकूमत से मुराद आइन में ये दी हुई है कि जनाब वज़ीर आज़म और काबीना, या वज़ीर आला और काबीना, ये हुकूमत होती है। एक तो ये है कि वहाँ प्रोविंशियल गवर्नमेंट एस्टेब्लिशमेंट का लफ्ज़ भी इस्तेमाल हुआ है, यानी दीगर जो लोग हैं उसके साथ वो भी शामिल है। और चलो इलेक्शन कमीशन वाली बात मान लें किसी हद तक, असल में तो ये बात ही गलत है। और दूसरी बात ये कही जा रही है अंग्रेज़ों के दौर का बनाया वो कानून। और भाई जी पीपीसी जो है, पाकिस्तान पीनल कोड, ताज़ीरात पाकिस्तान, वो लिखा हुआ है उसके ऊपर मजरिया 1860, यानी ये जारी हुआ, नाफज हुआ 1860। ये 1860 से नाफज है। ये इंडियन पीनल कोड होता था, उसको इन्होंने नाम बदल के कुछ तरामीम अब तक हो चुकी हुई हैं, ये 1860 से नाफिज़ अमल है। तो जो 302 है ये भी दूसरी दौर का कानून है, तरमीम कर लेते। 124 से कितनी जमहूरी हुकूमतें आई हैं यहाँ पे। भाई ये ज़रूरी कानून है, और इसमें
جو یہ کہہ رہے آزادی اظہار رائے. عمران خان صاحب کہہ رہے تھے کہ جناب منشی کہنے پہ دھر لیا گیا بندے کو. بھائی جی منشی کہنے پہ نہیں دھرا, آپ نے ایف آئی آر نہیں پڑھی شاید پوری طرح. ایف آئی آر کے مطابق جو فواد چودھری صاحب نے میڈیا سے ٹاک کی, گفتگو کی, یا جو بھی اس کو نام دے لیں آپ, تو اس میں انہوں نے محسن نقوی سے شروع کیا, آغاز کیا, اور انہوں نے کہا کہ محسن نقوی کو انہوں نے سائن کر دیا منشی کے طور پہ. تنقید کس پہ کی؟ پنجاب حکومت پہ. محسن نقوی صاحب کے خلاف اشتعال پھیلایا انہوں نے, نفرت پھیلائی, لوگوں کو بغاوت پہ اکسایا. اور پھر یہ کہتے ہیں کہ کیئر ٹیکر حکومت میں جو بھی آئے گا, جن افسروں کو بھی انہوں نے اس میں شامل کیا ہے. فواد چودھری صاحب نے جو فرمایا ہے, ایف آئی آر آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت سکرین پہ ہم دکھا رہے ہیں, اس میں انہوں نے پنجاب حکومت کو بھی, اور پھر جو درخواست ہے سیکرٹری صاحب کی الیکشن کمیشن کی, اس میں لکھا ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن کے ممبران کو دھمکی دی اور پھر پنجاب حکومت کے خلاف اشتعال پھیلایا, بغاوت پر اکسایا لوگوں کو. ایف آئی آر میں لکھا ہوا ہے یہ. تو پھر یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں جناب کہ منشی کہنے پہ وہ اعظم سواتی نے پتہ نہیں کیا کہ گالیاں دی تھیں, اور کہتے تھے صرف تنقید کرنے پہ جناب اعظم سواتی کو پکڑ لیا, عمران خان صاحب کہہ رہے تھے. تو وہ اس میں اور پھر یہ دھمکی کچھ اس طرح کی ہے کہ الیکشن کمیشن کے ممبران کو اور ان کے خاندانوں کو یہ میں وارن کرتا ہوں, یا ان کے ساتھ یہ جو لوگ ہیں, یہ جو لوگ حکومت ہی ہے نا, حکومت والے لوگ ہیں نا, یا پھر وہ ہماری وہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں, ان کی طرف اشارہ ہے کہ خاندان والوں کو وارن کرتے ہیں, زیادتیوں کا سلسلہ ہوا تو زیادتیوں کا سلسلہ آپ کو واپس پے کرنا پڑے گا. یعنی دھمکی دے رہے ہیں کہ بھائی جی نبڑیں گے تمہیں. اور پھر پہلے بھی خان صاحب اس طرح کی دھمکیاں دیتے رہے کہ بچوں کو, لوگوں کے بچے جو ہیں وہ اسکول نہیں جا سکیں گے, ان کی شادیاں نہیں ہوں گی, وغیرہ وغیرہ. یہ ساری ہے. اس میں یہ جو ایف آئی آر کی عبارت ہے نا, اس کے مطابق تو یہ دفعہ 124A لگتی ہے. اب جناب ایک دن پہلے مقدمہ درج ہوتا ہے اور پولیس کا دعویٰ ہے کہ صبح 5 بجے کے قریب فواد چودھری صاحب کو اٹھا لیا جاتا ہے, پکڑ لیا جاتا ہے, اور پھر یہ انہیں راہداری ریمانڈ کے لیے لاہور کی مقامی عدالت میں پیش کیا جاتا ہے. اسی دوران یہ لوگ جو ہیں یہ چلے جاتے ہیں لاہور ہائی کورٹ میں. لاہور ہائی کورٹ جناب حکم جاری کر دیتی ہے مسٹر جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب کے جناب فواد چودھری صاحب کو لے ہیں. جو پی ٹی آئی کے وکلا ہیں نا, انہوں نے واٹس ایپ گروپوں میں یہ جو ایف آئی آر تھی تھانہ کوسار والی, وہ صبح ہی انہوں نے شیئر کر دی ہوئی تھی, لیکن وہاں یہ چھپاتے ہیں حقائق عدالت اور کہتے ہیں حبس بیجا میں رکھا ہوا ہے, پتہ نہیں کیوں پکڑ لیا ہوا ہے, مقدمے کا ذکر ہی نہیں کہ غیر قانونی حراست میں ہے, غیر قانونی طور پہ پکڑا گیا ہے. یہ ان کا کیس تھا. اور مسٹر جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب جناب آرڈر دے دیتے ہیں کہ جناب فواد چودھری صاحب کو جہاں بھی ہیں پکڑ کے لے آؤ, پنجاب پولیس کو. تو وہ اس دوران وہاں متعلقہ عدالت میں, متحدہ عدالت میں پیش ہو جاتے ہیں. وہاں سے ان کا راہداری ریمانڈ بھی ہو جاتا ہے. عدالت کہہ دیتی ہے جناب ان کا میڈیکل کروائیں سروسز سے. پھر وہ کہتے ہیں کہ جناب ان کو اسلام آباد کی عدالت میں, متعلقہ عدالت میں آج ہی پیش کیا جائے. اور عدالت دوبارہ پھر بیٹھتی ہے, لاہور ہائی کورٹ کی بات کر رہا ہوں. ایک ہی دن میں تقریباً 5 مرتبہ اس کیس کی جو ہے مختلف وقفوں کے ساتھ سماعت ہوتی ہے. اور یہ بھی کہ جو پٹیشن ہے وہ بھی سیم ڈے کے لیے, 2 ڈے کے لیے, یعنی آج دائر ہوئی ہے, آج ہی اس کی سماعت ہو رہی ہے. اور جناب وہ پھر وہ کہہ رہے ہیں جناب پتہ نہیں کہاں چلے گئے, وہ تو لے کے چلے گئے اسلام آباد, جناب وہ کنوے نہیں ہو سکتا. ظاہر ہے جب ریاست کچھ کرنے پر تل جائے تو پھر ان کے پاس بہت سارے راستے ہوتے ہیں. پھر جناب جو جج صاحب ہیں وہ تھوڑے سے مائنڈ کر گئے اور انہوں نے کہا جناب آئی جی پنجاب پولیس بھی آ جائے اور آئی جی اسلام آباد پولیس بھی آ جائے, پیش ہو جائے شام کو 6 بجے. شام کو 6 بجے آئی جی پنجاب پولیس پیش ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں میں تو جناب سفر میں تھا, جہاز میں تھا, تو مجھے تو پیغام ہی نہیں ملا, تو یہ تو اسلام آباد پولیس والوں کا معاملہ تھا اور ایف آئی آر درج ہو چکی ہوئی ہے. جب ایف آئی آر پہلے وکیل پیش کرنا چاہ رہے تھے, ایف آئی آر کی نقل بتانا چاہ رہے تھے, نہیں پہلے اس کو لے کے آؤ, پہلے آئی جی آئیں, پھر میں آپ لوگوں کی بات سنوں گا, سرکاری وکیلوں کو کہہ رہے ہیں. تو بہرحال پھر اس کا جو بھی نکلنا تھا وہ انہوں نے دکھا دیا جناب, اور آئی جی اسلام آباد نے تو لفٹ ہی نکلوائی. اب دیکھیں آئی جی اسلام آباد اس کیس میں فریق نہیں تھے, پھر بھی انہوں نے بلا لی ہے. اب عدالتوں کو بھی کچھ خیال کرنا چاہیے
कि अपनी जुरिसडिक्शन से बाहर जाके इनको मामलात को नहीं देखना चाहिए। ये ना हो कि कल को जो काम है, मुतलका काम, हुकूमतें, हुकूमती ओहदेदार, ये अदालतों के आगे कुछ इस तरह का रवैया इख्तियार कर लें कि जनाब आपका तो कानून ही, आपका तो हुक्म ही जुरिसडिक्शन से बाहर है, दायरा इख्तियार से बाहर है आपके, जो आप हुक्म जारी कर रहे हैं, आइन के मुनाफी है, कानून के मुनाफी है, जवाब से नहीं मानते। ऐसा कह सकते हैं? डरते हैं सारे। लेकिन इन्हीं अदालतों के फैसले हैं कि कह सकते हैं। अगर अदालत कोई हुक्म जारी करती है विदाउट जुरिसडिक्शन, आइन के मुनाफी, कानून के मुनाफी, और उस पर अमल नहीं करता बंदा, वो कहता है मैंने नहीं करना, इनकार कर देता है या नाकाम हो जाता है उस पर अमल करने के हवाले से, तो उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती, तौहीन अदालत नहीं लग सकती। ये कह रहे हैं तौहीन अदालत नहीं लाई, तौहीन अदालत नहीं लाई। ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, मोहम्मद जफर बुखारी केस उसमें दी हुई है। ये है जनाब PLD 1997, सुप्रीम कोर्ट, पेज है 351, 351, पढ़ लो तो की लिखा है, उसमें यही लिखा हुआ है, यही मामला था कि वो बंदा जो था वो गैर कानूनी हुक्म नहीं माना उसने हाई कोर्ट का। तो सुप्रीम कोर्ट की बात हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट के बड़े वसी इख्तियारात हैं। मैं हाई कोर्ट्स की हद तक बात कर रहा हूं कि हाई कोर्ट्स का जो जुरिसडिक्शन के बाहर फैसला हो, आइन और कानून के मुताबिक ना हो, उसको मानने से इनकार किया जा सकता है। ये एक इस जजमेंट के मुख्तलिफ जजमेंट्स में हवाले मौजूद हैं। अभी जब सैयद मंसूर अली शाह साहब लाहौर हाई कोर्ट के जज थे तो उन्होंने मिस्टर जैसे यावर अली खां के साथ मिलकर एक जजमेंट दी हुई है, शेख ज़ायद अस्पताल वाली, उसमें भी इस केस का हवाला है। तो भाई साहब अदालतों को भी ये सोचना चाहिए कि कुछ ऐसा हुक्म ना जारी करे। अब वो बंदा फरीक ही नहीं है इस्लामाबाद हाई कोर्ट वाला, आप कह रहे हो वो भी आ जाए, फिर आखिरकार आपको वो दरख्वास्त जो है वो खारिज करनी पड़ी कि जनाब जुरिसडिक्शन ही नहीं है। और हमसे भेजा का मामला तो उस वक्त तक होता है जब तक उसकी हिरासत या गिरफ्तारी जो है वो गैर कानूनी हो, तब तक हफ्ते भेजा का मामला होता है। और ये हफ्ते भेजा का मामला अब नहीं बनता, FIR दर्ज हो गई हुई है, गिरफ्तारी पड़ गई हुई है, तो जनाब हम क्या करें? ठीक है, अगर जाने तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाए। ये सारा इस मामले में हो। अब मोहसिन नकवी की तकलीफ इनको क्यों है? मोहसिन नकवी के साथ तो फवाद चौधरी का बहुत ही याराना रहा है, बल्कि अब तक याराना था। फिर क्या मसला हुआ है? वो उन्होंने कहा है इस्लामाबाद में कि जनाब वो मैं तो अपनी पार्टी की ज़बान बोलता हूँ, मेरी जो पार्टी कहती है वो कहता हूँ, कभी वो नेल्सन मंडेला भी उन्होंने कहा मैं बन जाता हूँ, और कभी वो भगत सिंह की बातें भी करते हैं कि 124 ही लगी थी उसके ऊपर, इस तरह की बातें शायद जो वो चौधरी साहब ने फरमाई हैं वहाँ की हैं। तो वो कहते हैं मैं तो पार्टी की। अब ये सबसे ज़्यादा तकलीफ जो है ना, ये नियाज़ी साहब को मोहसिन नकवी की इसलिए है, आपने वो वीडियोस देखी होंगी जिनमें हाफिज़ साहब जो हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वहाँ जाते हैं उम्रा की अदायगी के लिए, तो फिर वो खाना काबा के अंदर नवाफल अदा करते हैं, दरवाज़ा खोला जाता है, बाहर निकलते हैं। उस वीडियो में आप देख सकते हैं कि मोहसिन नकवी साहब भी उस वफद में शामिल होते हैं या उन लोगों में शामिल होते हैं जो जनरल आसम मुनीर साहब के साथ खाना काबातुल्लाह के अंदर जाते हैं। अब इनको मसला सिर्फ यही बना हुआ है कि मोहसिन नकवी उनका आदमी है, और मैं ये अर्ज़ कर चुका हूँ कि 11 फरवरी के राउंड अबाउट, ये मैंने कहा हुआ 10, 11, 12 फरवरी के राउंड अबाउट या 11 फरवरी तक खान साहब की जो है ना टिमरी बहुत ज़्यादा टाइट हो जानी है। इनको भी ये पता चला हुआ है। अब ये समझते हैं जब उन्होंने ये किया है, उन्होंने ये करवाया है, एस्टेब्लिशमेंट की सारी गेम है। भाई जब आप चुप भी नहीं करेंगे, बार बार आपको तंबीह की जाएगी कि भाई इंसान बने, ना करें, इस मुल्क में इस्तेहकाम आने दें, अपनी ज़ात के लिए मुल्क के साथ खिलवाड़ ना करें। एक मरतबा नहीं, कई मरतबा, आज भी 1.5 घंटा बात हुई है सदर मुमलिकत की और मोहसिन नकवी की मुलाकात, मोहसिन नकवी कह दिया, इमरान खान की मुलाकात हुई है। परवेज़ इलाही साहब के साथ इनकी टेलीफोन पे बात हुई है, और परवेज़ इलाही साहब तो बता देते हैं अपने इर्द गिर्द लोग बैठों को क्या हूँ देखो जी घबराया है, हाथ पैर फुले हुए ने जनाब, उन्होंने इन्हों समझ नहीं आती की करा। तो मैं तो कह देता कि अगे भी अदालतें नहीं सानू
फेवर दिती सी, उन्हें भी अल्लाह तबाद अदालत वाली है ध्यान। और खान साहब की 40-45 मिनट की तकरीर है, वो सारी इधर उधर की बातें। फवाद चौधरी को फोकस ही नहीं कर सके, अपना दुख, अपने रोने खान साहब जो है ये रोते रहे हैं। अब इनकी इससे समझ जाएं आप, वो जो मैं वीडियो की बात कर रहा हूँ काबतुल्लाह वाली, इसके बाद भी अगर खान साहब को समझ नहीं आनी, बड़ी लचक दिखाई जा रही है बहुत सारे मामलात में अब भी, और खान साहब को समझ नहीं आ रही है। खान साहब जो है वो कभी बाल नोचते हैं, कभी कुछ और करते हैं, कभी किसी का तरला मारते हैं, कभी किसी की, कभी सलाह मशवरे, और वो घबराए हुए। आप उनकी तकरीर सुन लें जो 42 मिनट और समथिंग सेकंड की है, जो उन्होंने फरमाई है। फवाद चौधरी पे उन्होंने फोकस करना था, और इनके बंदों का ये हाल है जनाब, वो आ गए हैं, खवातीन को बाहर बिठाया हुआ है, खवातीन का शेल्टर ले रहे हैं। ज़ाहिर है जब खवातीन के साथ पुलिस जो है उस तरह ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं कर सकती होती, तो ज़मान पार्क में इनकी हिफाजत के लिए खवातीन मौजूद हैं। और इनके नौजवानों का ये हाल है कि इन्होंने आज जहाँ भी मुजाहरे किए, पुलिस के 10 बंदे आए ना, तो इनकी दौड़ें जो हैं ये देखने वाली थी। बाकी जनाब बहुत सारे हुकूक इंसानी के चैम्पियन हैं यहाँ पे, जिनको ये तकलीफ़, दर्द उठ रहा है कि जनाब ये आज़ादी इज़हार राय का जो हक है आइन में दिया गया आर्टिकल 19, उसकी सरीहन खिलाफ वर्जी है जनाब। ये इनकी गिरफ्तारी और मुकदमा का अंदराज वही एक दफ़ा हो गया, 2 दफ़ा हो गया। और जो इनके वो अली मीन गंडापुर साहब हैं, उन्होंने जो ट्वीट किया है, जो लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं और जंग की बात की है जनाब, और बास्टर्ड का लफ्ज़ इस्तेमाल बास्टर्ड से शुरू हो रहा है। और ये जो मैं कह रहा हूँ कि ये चीज़ें जो जोड़ रहे हैं मोहसिन नकवी वाली एस्टेब्लिशमेंट के साथ, हाफिज़ साहब के साथ तल्लक जोड़ रहे हैं, तो ये जो ट्वीट श्वीट है ना, ये भी बैनुल सतूर उन्हीं की तरफ जो गालियाँ शालियाँ दे रहे हैं ना ये अली मीन गंडापुर साहब। अब रियासत को इस पर भी गौर करना पड़ेगा कि ऐसे जो ज़ूमैनी ट्वीट्स हैं उन पे भी उनको हाथ डालना पड़ेगा, वरना ये मामला रुकना ही नहीं है। तो ऐसा फितना है कि जो लोगों के दिलों में घर कर गया हुआ है। खान साहब ऐसे फितने के तौर पे सामने आए हुए हैं। अब जो मैं बात कर रहा था आइन के आर्टिकल 19 की, जिसकी जी बड़ी मिसालें दे रहे हैं, ये एक बात समझ लीजिए कि पाकिस्तान में जितने भी बुनियादी हकूक़ आइन में दिए गए हैं वो मुख्तलिफ कवानीन से मशरूत हैं, वो शख्सी आज़ादियाँ हैं। अब तंजीम साजी का अगर हक है, उसका मतलब ये नहीं है कि आप मुसल्लह तंजीम, वहाँ लिखा हुआ कि मलेशिया नहीं बना सकते कोई, आप कोई मुसल्लह जत्था तैयार नहीं कर सकते। हाँ, कानून के दायरे के अंदर रह के आप कर सकते हैं। और जो ये आज़ादी इज़हार राय वाली बात है, आर्टिकल 19 की बात है, उसमें मैं पढ़ देता हूँ, बल्कि उसका खुलासा बयान कर देता हूँ। उसमें जनाब ये लिखा हुआ है कि इस्लाम की अज़मत, पाकिस्तान जैसे किसी हिस्सा की सालमियत, सलामती, दिफा, गैर ममालिक के साथ दोस्ताना तल्लुकात, अमन अम्मा, तहज़ीब या अखलाक के मफाद के पेश नज़र या तौहीन अदालत, किसी जुर्म के इर्तिकाब की तरगीब, इनसे मुतल्लक जो कानून ने पाबंदियाँ आयद की हुई हैं, उनके ताबे रह के आप आज़ादी, जो आज़ादी का हक है इज़हार का, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। भाई ना आप फ़ौज के ख़िलाफ़, ना आप अदलिया के ख़िलाफ़, ना ही तौहीन अदालत का कोई इर्तिकाब कर सकते हैं। अब तौहीन अदालत का इख्तियार जो है इलेक्शन कमीशन को, जो सेक्शन 10 है उसके तहत, इलेक्शन एक्ट का जो सेक्शन 10 है, हाई कोर्ट के बराबर। और फिर अमन अम्मा ख़राब करना, ये पंजाब हुकूमत के ख़िलाफ़ जो आप उकसा रहे थे लोगों को, इसके बाद भी अगर 124A नहीं लगनी, तो फिर मुझे समझ नहीं आ रही कि 124A फिर है क्या। लिखा हुआ है, मैंने दिखाया है आपको। अब जितनी भी बातें कर लें, जो भी कर लें, ये जो अगले 10 दिन है ना, बल्कि 15 दिन कह लें आप, वो हुकूमत कहती रहे कि जनाब हमारा तो कोई प्रोग्राम नहीं इनको गिरफ़्तार करने का, इमरान खान को या फ़लाँ को। ये गिरफ़्तारियाँ होनी हैं, इन्होंने बाज नहीं आना। खान साहब घबराए हुए हैं। परवेज़ लाई साहब के बकौल, जो ज़ाहिर उनके करीब लोग हैं, और ये खबर भी परवेज़ लाई साहब ने दी है कि मेरी टेलीफोन पे बात हुई, उन्होंने ट्वीट किया और वो बात क्या हुई वो भी बता दिया। उनके बकौल जनाब खान साहब को, हाँ, एजाज शाह साहब जो हैं
ان کے وزیر ان کے کبھی نہ کریں. وہ کہہ رہے ہیں جناب میں نے بھی کہا تھا انہیں کہ اسمبلیاں تحلیل نہ کریں, حکومت سے نہ نکلیں, تو پھر اس کا نتیجہ یہی نکلنا تھا جو نکل آیا. انہوں نے کہا ابھی تو اور بھی گرفتاریاں ہونی ہیں. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب یہی لوگ تھے جن کو اب پھینٹا پڑ رہا ہے, جو خان صاحب کو اکسا رہے تھے کہ جناب توڑ دیں اسمبلیاں, نکل جائیں حکومت سے, استعفے دے دیں قومی اسمبلی سے. تو پرویز الہی صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب ہم سواد آ رہے ہیں, میں تھانوں دسیا کیا سی نا کہ کم نہ کرو, تسی بات نہیں آئے, پتہ نہیں کہنے لوگوں دے پیچھے لگ گئے. پہلوں بھی میری گل نہیں تسی مننی سی, ادوں ابتدا جدوں بزدار نو تسی لا رہے سی, اس طرح کی باتیں چاہتے. ظاہر ہے وہ آپ نے دیکھے ہوگا کچھ دوست ایسے ہوتے ہیں جو جن سے مشورہ مانگا جائے اور ان کے مشورے پر عمل نہ کیا جائے تو وہ پوری زندگی یہ کہتے رہتے اگر وہ ان کا مشورہ نہ مانا جائے اور بندہ ناکام ہو جائے. میں تینوں کیا سی نا انج نہ کر, پرویز الہی صاحب انہی چکروں میں پڑ گئے ہوئے ہیں. میں تینوں کیا سی نا, مینوں بھی فساد تھا نا, میں بھی پھس گیا نا, منس نو بھی نسنا پی گیا, ہم باقی کم بھی ہو گئے نے. اور چودھری وجاہت حسین پہ بھی مقدمہ ہو گیا ہے, ان کے بیٹے پہ بھی موسیٰ الہی پہ بھی مقدمہ ہو گیا ہے. ظاہر ہے وہ تو میں نے اس پہ ویلا کیا تھا, بتایا تھا میں نے کہ وہ کہہ رہے ہیں جناب اس کو اغوا کر لیں عورت کو. اب اگر عورت کو, وہ جو ان کی خاتون ہے MNA کاف لیگ کی جو چودھری شجاعت حسین کے ساتھ ہے, تو وہ گفتگو صاف سنائی دے رہی ہے کہ جناب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس کو آپ غائب کر دیں گے, ویسے بھی وہ مرنے والی ہے, ویسے بھی وہ مرنے والی ہے, اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اور جس بندے نے FIR درج کروائی ہے ان کے خلاف, وہ یہ کہتے ہیں, وہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ان دونوں کو جانتا ہوں اور ان کی آواز پہچانتا ہوں. ظاہر ہے اب اور اس پہ انسداد دہشت گردی کی دفعہ جو ہے وہ لگی. اب عدالتیں میں جائیں گے, فلاں جگہ جائیں گے, فلاں کریں گے, ٹیم کریں گے. اور محسن نقوی کو بھی عدالت میں چیلنج کرنے جا رہے ہیں. علی ظفر نے جناب پٹیشن تیار کر لی ہے, کسی وقت بھی دائر ہو سکتی ہے. بھائی میرے آپ نے جو نام دیے تھے وہ پہلے دن سے میں کہہ رہا ہوں, میرے پاس کوئی غیب کا علم تو نہیں تھا, میں نے محسن نقوی کا پہلے دن ہی نام لے دیے تھے, کیونکہ جو انہوں نے نام دیے تھے وہ اہلیت کی شرائط پہ پورا ہی نہیں اترتے تھے. اب جی جا کے دیکھ لیں, سپریم کورٹ میں بھی جا کے دیکھ لیں, ہم خیال بینچ بنا لیں, چلو سپریم کورٹ جائیں, ہم خیال بینچ بن جائیں, پھر بھی ان کی دال نہیں گلنی. ان کا کیس ہی نہیں ہے کوئی, ہی بس محسن نقوی کے پیچھے پڑے ہوئے. کل تک یہ محسن نقوی کے دوست تھے فواد چودھری صاحب, اب عمران خان کو خوش کرنے کے لیے پتہ نہیں عمران خان کو سمجھاتا کوئی نہیں کیا مسئلہ ہے, پہلے کیوں صحیح نام نہیں دیا آپ نے. ہاں وہ جو ناصر خسرو صاحب تھے ان پہ اتفاق ہو سکتا تھا, وہ ٹھیک ہے, لیکن وہ خود ہی انکار کر گئے, اور وہ کہتے ہیں کسی نے انکار کروایا ہے. اس طرح کی باتیں بھی یہ کر رہے ہیں PTI والے. اور اگر یہ سارا کچھ سمجھتے ہیں, ان سے زیادہ کون سمجھتے ہیں ان کو, کہ انہی کے سہارے یہ بیٹھ کے آئے تھے ان کے کندھوں پہ اقتدار میں. ان کو ان کی طاقت کا اندازہ نہیں. 3.5 سال یہ کہتے رہے ہیں جناب مجھے چلنے نہیں دیا, قدم قدم پہ مجھے ان کی مدد کی ضرورت پڑتی تھی, قانون پاس کروانا ہوتا تو بل پاس کروانا تو ان کی مدد. اور پھر یہ خود مان رہے ہیں کہ نواز شریف کو جو سزا ہوئی ہے یہ باجوہ صاحب نے کروائی تھی, پاناما کیس, اور اس کے بعد وہ جو ایون فیلڈ وغیرہ میں جو ریفرنس بنے تھے ان کی بات کر رہے ہیں خود خان صاحب. تو بھائی آپ کو بھی اندازہ ہو جائے, آپ کو اتنے بڑے وہ فن خوانی ہیں, یہ اس بات کی تائید کی ہی نہیں جا سکتی, حمایت کی ہی نہیں جا سکتی کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ سیاست میں مداخلت کرے. لیکن کوئی عقل کا بھی ایک تقاضا ہوتا ہے, عقل کے ساتھ نکلنا ہوتا ہے. بہرحال یہ قصہ مختصر یہ کہ میں پہلے پیش گوئی کر چکا ہوا ہوں, اب دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں کہ 2023 میں اگر الیکشن ہوتے ہیں, ویسے تو 1 سال ایکسٹینشن والی بات بھی چل رہی ہے, اگر 2023 میں ہوتے ہیں, یہ آئندہ الیکشن جو بھی ہوں گے ان میں عمران احمد خان نیازی نام کا کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ہوگا. جو میں پھر کہہ رہا ہوں, یہ کہیں طے ہو گیا ہوگا کہ خان صاحب کی جو فائل ہے عمران خان پروجیکٹ وہ بند ہے, ٹھپ ہے, اور اس کو باہر پھینک دیا گیا کھڑکی سے. لب گی دوبارہ تو ٹھیک ہے, ورنہ انجی چلنا. خان صاحب نو سمجھ آ رہی ہے, ہاتھ پیر انہوں نے پھلے ہوئے, سمجھ انہوں نے آ نہیں رہی. اور وہ جو عدت والی بات ہے نا, وہ بڑا دلچسپ کیس بنتا ہے یہ. تو اب تو ٹائم زیادہ ہو گیا, کل انشاءاللہ شروع میں ہی جو ویڈیو کروں گا اس میں شروع میں آغاز میں ہی اس ایشو پہ میں قانون کی روشنی میں
ہمارے قوانین کیا کہتے ہیں، بات کروں گا۔ اب مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔